अलिफ से लेकर या तक इन सब हरूफ को हम मुफरिदात हरूफ कहते हैं। मुफरिदात हरूफ को आप अरबी लहजे में अदा करते हैं। आज हम सीखेंगे अलिफ से लेकर या तक इन सब हरूफ का तलफ़ुज़। अलिफ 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 अदा होता है गले के निचले हिस्से से, यानी अलिफ पे जब ज़बर ज़ेर पेश आती है या कोई सी भी हरकत आती है, आप अलिफ को हमज़ा पढ़ते हैं। बा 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 दोनों होंठों के गीले हिस्से आपस में मिलाकर अदा होता है। बा बा ता ता अदा होता है जबान की नोक को ऊपर के दांतों की जड़ों पे लगा के, यानी जहां से हमारे ऊपर के दांत अंदर की तरफ उगना शुरू हो रहे हैं वहां पे आप जबान की नोक लगाते हैं और ता अदा करते हैं। ता सा सा आप अदा करते हैं जबान का सिरा ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारों पे, यानी नोक जहां है दांतों की वहां अंदर की तरफ जबान का सिरा लगाते हैं और सा अदा करते हैं नरमी से। सा जब आप सा की अदायगी करते हैं तो इसमें सीटी नहीं लाते हैं। जीम जबान के दरमियान और ताल्लुक के दरमियान से जीम अदा होता है। हा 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 गले के दरमियान वाले हिस्से से अदा होता है। खौ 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 अदा किया जाता है आपके गले के पहले हिस्से से, और ये हमेशा कुरान पाक में मोटा अदा किया जाता है। दाल की अदायगी बिल्कुल इसी तरह की जाती है जैसे हम ता की अदायगी करते हैं, यानी दाल को आपने जबान की नोक और ऊपर के दांतों की जड़ों से अदा करना है। दाल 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 एक तो हमेशा नरम पड़ा जाता है बिना सीटी बिना सख्ती के, और आपने वैसे ही अदा करना है जैसे हमने ता को नरम पड़ा था बिना सीटी के, यानी अगर आपने इसे सा बनाया तो ये सीन बन जाएगा, इसमें सीटी आ जाएगी और तलफ़ुज़ गलत हो जाएगा। वैसे ही आपने दाल की अदायगी का भी ख्याल रखना है। जबान का सिरा ऊपर के दांतों के किनारों पे लगाइए और बड़ी ही नरमी के साथ दाल अदा करिए। दाल रॉ रॉ आप मोटा पढ़ते हैं जब उस पे जबर या पेश हो, तो यहाँ पे रॉ पे जबर है इसलिए हम रॉ पढ़ेंगे यानी मोटा पढ़ेंगे। रॉ आप अदा करते हैं अपनी जबान के किनारे को ऊपर के जो आपका ताल्लु है उस पे लगाते हैं और रॉ अदा करते हैं, यानी आपकी जबान की नोक के नीचे जो हिस्सा है बिल्कुल जबान की साइड्स जिसे कहते हैं वो आप लगाते हैं, जबान के किनारे कह लें, वो आप उठाते हैं और लगाते हैं ऊपर के दांतों की जो जड़ें हैं उनसे पीछे होती हैं गम्स, यानी उनके साथ मसूड़े मिले होते हैं और मसूड़ों से पीछे जो ताल्लु है आपने वहां जबान लगानी है, जबान के किनारे को लगाना है और रॉ पढ़ना है मोटा करके। रॉ रॉ जा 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 सीटी की आवाज से अदा किया जाता है और आप अपनी जबान की नोक ऊपर के दांत जो हैं वो जहां दोनों मिलते हैं ऊपर और नीचे के उनके किनारों पे लगानी है जबान, और जा सीटी की आवाज से अदा करना है। जा जा सीन जा और सीन का एक ही तलफ़ुज़ है, सीन में भी आपने सीटी की आवाज लानी है। जा सीन शीन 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 जबान के दरमियान और ताल्लु के दरमियान से अदा होता है, यानी जबान का दरमियान वाला हिस्सा उठाइए और जहां जबान के दरमियान के ऊपर वाली जगह है ताल्लु की वहां लगाना है। शीन शीन स्वाद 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 एक तो मुंह भर के निकालना है, हमेशा मोटा अदा किया जाता है, और सौद का वही तलफ़ुज़ है जो जा और सीन का है। जा सीन और सौद में फर्क ये है कि सीन में आप सीटी की आवाज तो लाते हैं लेकिन मोटा नहीं करते, लेकिन सौद की अदायगी आप मोटी करके करते हैं। और दूसरी जिस बात का आपने ख्याल रखना है
وہ یہ ہے کہ آپ نے اسے پتلا نہیں ہونے دینا. صاد صاد، ضاد ضاد ضاد، اسے زاد نہیں پڑھنا، اسے ضاد پڑھنا ہے. یہ لفظ عربک میں ضاد ہے، یعنی آپ جو ہے وہ آپ کی زبان کی کروٹ، یعنی زبان مڑتی ہے، کروٹ لیتی ہے اور اوپر کے داڑوں سے پیچھے سے جو ہے وہ اوپر کی داڑوں پہ ٹچ ہوتی ہے، اور ضاد ہم موٹا کر کے ادا کرتے ہیں. تو زبان کو اٹھائیے، کروٹ دیجئے اور پیچھے سے آپ اپنی داڑوں کے ساتھ ٹچ کریے، اوپر والی داڑوں کے ساتھ زبان کو لگائیے اور ضاد ضاد موٹا کر کے ادا کریے. صاد کے آخر میں بھی دال پہ جزم ہے، ضاد کے آخر میں بھی دال پہ جزم ہے. جب کسی حرف پہ جزم آتی ہے آپ اسے لوٹاتے نہیں ہیں، لیکن 5 حروف ایسے ہیں، قاف، طا، با، جیم اور دال. جب ان پہ جزم آتی ہے تو آپ ان میں واضحہ حرکت پیدا کرتے ہیں. تو دال میں اینڈ پہ حرکت آنی چاہیے، صاد اور ضاد پڑھتے ہوئے. صاد ضاد. قا، قا بھی ہمیشہ موٹا پڑا جاتا ہے صاد اور ضاد کی طرح. طا کی ادائیگی وہی ہے جو تا اور دال کی ہے، یعنی زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کی جڑوں پہ لگاتے ہیں، اوپر کے جو 2 دانت ہیں ان کی جڑوں پہ، اور موٹا کر کے ادا کرتے ہیں. طا طا. وا، وا بھی ہمیشہ موٹا پڑا جاتا ہے منہ بھر کے. وا اور زال میں فرق یہ ہے کہ زال کو پتلا پڑھنا ہے، وا کو موٹا پڑھنا ہے. وا، زال اور تا کا ایک ہی تلفظ ہے، یعنی بنا سیٹی کے آپ نے زبان کا سرا اوپر کے دانتوں کے اندرونی کناروں پہ لگانا ہے. عین عین گلے کے درمیان سے ادا ہوتا ہے. غین غین ہمیشہ موٹا پڑا جاتا ہے، اور خا اور غین کا ایک ہی تلفظ ہے، یعنی آپ گلے کے پہلے حصے سے ادا کرتے ہیں دونوں کو. فا فا، اوپر کے جو دانت ہیں ان کے کنارے، یعنی جو نوک ہے نیچے کی طرف، وہ کنارے جو ہیں وہ آپ نیچے والے ہونٹ کے گیلے حصے پہ لگائیں گے اور فا پڑھیں گے. فا فا. قوف، قوف ہمیشہ موٹا پڑا جاتا ہے. قوف ادا ہوتا ہے زبان کی جڑ اور اوپر والے تالو کے نرم حصے سے. قوف قوف. کاف، کاف اور قوف میں فرق یہ ہے، 2 نقطوں والا قوف آپ ہمیشہ موٹا پڑھتے ہیں، یہ والا کاف آپ باریک ادا کرتے ہیں، اور آپ اسے زبان کی جڑ سے ہی ادا کرتے ہیں، لیکن تالو کے سخت حصے سے اس کی آواز ٹکراتی ہے. لام لام. لام، لام میں زیادہ لا کی آواز لانی ہے. لام، اور اسے ناک میں نہیں لے کے جانا، لام نہیں پڑھنا، لام. لا کی آواز کے ساتھ پڑھیے، اور آپ نے زبان کے کنارے جو ہیں، زبان کے کنارے اوپر کے دانتوں کے جو گمس ہیں، مسوڑے ہیں، ان پہ لگانے ہیں. اوپر کے جو 4 دانت ہیں، جڑیں نہیں، جڑوں سے پیچھے جو مسوڑے ہیں، نرم ماس ہے، وہاں پہ زبان کے کنارے لگائیے اور لام پڑھیے لا کی آواز کے ساتھ. لام. بیم میم. میم ادا کیا جاتا ہے دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے. میم. نون، نون آپ زبان کے کنارے اور اوپر کے دانتوں کی جڑوں سے ادا کرتے ہیں. نون نون. واو، واو، واو دونوں ہونٹوں کو گول کر کے ادا کیا جاتا ہے. ہا، ہا گلے کے آخری حصے سے ادا کیا جاتا ہے. ہا ہا. قرآن پڑھتے ہوئے ہا اور ہا میں واضح فرق کرتے ہیں. یہ ہا گلے کے درمیان سے ادا ہوتا ہے، یہ ہا گلے کے آخر سے ادا ہوتا ہے. حمزہ، حمزہ یہ بھی گلے کے آخری حصے سے ادا ہوتا ہے. یا، یا نرمی سے پڑھنا ہے،
اور زبان کے درمیان اور تعلق کے درمیان سے ادا کرنا ہے۔